कोर्ट तनवीर चौधरी साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि ये जो आज फ़ैसला हुआ है जो आईजी इस्लामाबाद को रिपोर्ट के लिए कहा गया है, और इनसे पूछते हैं कि ये जो मेडिकल ऑफिसर्स भी यहाँ पे मौजूद थे, एसएसपी ऑपरेशन भी थे, और उसके अलावा सुपरिटेंडेंट जेल जो हैं अडयाला वो भी मौजूद थे, और आईजी इस्लामाबाद पुलिस वो भी यहाँ पे मौजूद थे। उनको जो है जी इस्लामाबाद पुलिस को जो है कहा गया है कि आप सोमवार को रिपोर्ट पेश करें। तशद्दुद के हवाले से जो सारा सूरत हाल है वो हमारे साथ पूछते हैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं चौधरी तनवीर साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। ये बताइएगा कि ये सारे सूरत हाल आपने यहाँ पे देखी और आप यहाँ पे मौजूद थे, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए ये अर्ज़ करता हूँ कि जो सुप्रीटेंडेंट जेल थे वो नोटिस के बावजूद कोर्ट में आज अपीयर नहीं हुए, और उनके बिहाफ पे कोई असिस्टेंट सुप्रीटेंडेंट या एडिशनल थे वो वहाँ पे अपीयर हुए हैं। तो कोर्ट ने इसको वेरी सीरियसली लिया है और उनको मुतनब्बा किया है कि क्यों ना आपके ख़िलाफ़ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट प्रोसीडिंग की जाए। साइमल्टेनियसली जिन्होंने शहबाज गिल साहब को एग्ज़ामिन किया था बिफोर डिपार्चर टू हॉस्पिटल, जिन्होंने मेडिकल उनकी जो इब्तदाई हिस्ट्री ली थी वो भी विदाउट रिकॉर्ड अपीयर हुए हैं, तो उनकी भी वो तनबीह कोर्ट ने की है कि ये कोई तरीका नहीं है और आपने कोर्ट के साथ एक जोक किया है। अब दूसरी तरफ मेडिकल रिपोर्ट्स जो हैं, ये जो रिमांड रिवाइज होने का या सुपीरियर कोर्ट से बाउंस बैक होके या रिवर्स बैक होके दोबारा ग्रांट किया गया है, वो एक अलहदा बहस है। उस इशू पे भी बहस थी और उसके साथ साथ टार्चर उन पे जो किया गया, ये दो सेपरेट वे पे कोर्ट प्रोसीडिंग थी। तो दोनों प्रोसीडिंग में जज साहब ने 1 बाय 1 और ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 1 बाय 1 बोथ साइड को सुना है। अब एक तो मैंने आपको अर्ज़ कर दिया कि उस पे जो उनकी सीरियसनेस का आलम ये था कि जो कंसर्न अमला था जेल का वो यहाँ पे उस तरह नहीं आया। दूसरा जो इस केस में अलमिया था कि वो आईजी साहब ने कोर्ट को ये इंश्योर करवाने की कोशिश की कि हमने इस पर कोई तशद्दुद नहीं किया और आइंदा भी ऐसे नहीं होगा। ये भी अंडर दी सर्कमस्टांसिस और दी पिकुलर फैक्ट्स ऑफ द केस और जनरल ट्रेडिशन इन पाकिस्तान, पुलिस के इस बयान पे रिलाई नहीं किया जा सकता। भले कोई आईजी से बड़ा होता भी होता, वो भी स्टेटमेंट दे तो दैट इज़ नॉट रिलायबल। ये एक ट्रेंड है। और इस पे जज साहब ने ऑब्ज़र्व किया कि देखें ये तो शहबाज गिल है जिसका केस यहाँ पे मीडिया आप दोस्तों ने इसको हाईलाइट किया या दूसरे लफ्ज़ों में हाइप क्रिएट कर दी, तो हम सुन रहे हैं, वरना हज़ारों इस तरह के रोज़ केसेस होते हैं वो सामने नहीं आते। हाँ, तो ज़ाती तौर पे मुझे इनकी इस बात से बड़ी ज़बरदस्त दो तरफ़ा फीलिंग हुई। एक तो ये एक रियलिटी है, दूसरा ये सब कुछ आखिर निज़ाम नहीं पैदा किया है, जस्टिस सिस्टम भी तो इसमें कसूरवार है। वो आम बंदे के लिए उस तरह फिर आगे भी नहीं आता। बस मैं इतना ही कहूँगा। तो उसके बाद आईजी साहब को उन्होंने जो रिपोर्ट सबमिट करने का टाइम दिया है। अब आईजी साहब जो रिपोर्ट जब करेंगे तो साथ उन्होंने ये कहा है कि मैं ऑर्डर पास करूँगा, इसमें मुझे टाइम लगेगा आधा घंटा, लेकिन जो वर्बली उन्होंने डायरेक्शन की दी है वो ये है कि आपके पास जिन जिन बंदों की एविडेंस मौजूद है रिगार्डिंग दी टॉर्चर अपॉन शहबाज गिल, वो कोई जर्नलिस्ट हैं या वो मीडिया वाले दोस्त हैं या कोई प्राइवेट पर्सन, उनको आप कॉल करें। मीनिंग देर बाय कि उनकी आप एविडेंस रिकॉर्ड पे लेके आएँ जहाँ से ये आप कहते हैं नहीं तशद्दुद किया और डिफेंस जो अक्यूज साइड है वो कहती है तशद्दुद हुआ है, तो मैं इन बिटवीन हूँ, मैं कैसे डिसीजन करूँगा? तो अब उन्होंने कहा है कि वो एविडेंस करें। उधर हमारे ILF के बड़े मतलब अच्छे होनहार वकला मौजूद थे, जिनमें सईद सदोजई साहब थे, जिनमें अरशाद साहब थे, जिनमें खटाना साहब थे। तो उन्होंने असिस्ट किया अपनी लीगल टीम को और उन्होंने यही कहा है कि देखें कोर्ट के अंदर बाकायदा जो लोग मौजूद थे उनके एफिडेविट भी लिए जा सकते हैं और पता करके कहीं कोई उसकी स्नैप बनी है, वीडियो बनी है, वो भी मंगवाई जा सकती है। और इससे बढ़कर भी किया जा सकता है कि अगर वाकई ट्रू एस्पेक्ट में जस्टिस ऑफ लॉ करना है और
ایک پریسیڈنٹ سیٹ کرنی ہے کہ میرٹ آف دی کیس شہباز گل نے غلط کیا یا صحیح کیا ہے، جرم کیا یا نہیں کیا، مگر آپ نے اگر اس سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے تو اس میں آپ جج صاحب کو بھی انڈر دی لا کوئی اگر ہم پٹیشن فائل کرتے ہیں تو اس میں ان کا اسٹیٹمنٹ لیا جا سکتا ہے کہ جناب کے ساتھ ان کی کیا آبزرویشن تھی. عموماً یہ ٹرائلز میں ہوتا ہے اور ان کی ایک اپنا طریقہ کار، مگر یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے. پاکستان میں ابھی چونکہ لا ڈیولپ ہوتا رہتا ہے، تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، یہاں پہ پرپوزیشن نکلتی رہتی ہیں، آئے روز بنتی ہیں اور وہاں سے پھر تو وہ بھی ایک نیا اینگل ہے اس کیس میں کہ اگر جج صاحب نے وہاں آبزرو کیا تھا، دیکھنا پڑے گا کہ ریمانڈ کے وہ اس آرڈر میں وہ موجود ہے یا نہیں، کہ انہوں نے کیا آبزرو کیا. انہوں نے یہ تو لکھا تھا جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے کہ جی ملزم نے کہا ہے مجھے مارا ہے، میری کمر پہ چوٹیں ہیں، نشان ہے، اور آپ کا جو ریمانڈ ہے وہ جسٹ فار دی پرپز آف ٹارچر یوز ہو رہا ہے. تو یہ تو چیزیں اب مجھے یاد آ رہی ہیں اس پہلے آرڈر میں، مگر یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جج صاحب نے کیا اس میں آبزرو کیا. اگر نہیں کیا تو اس کا بھی انڈرسٹوڈ مطلب یہی لیا جائے گا کہ جج صاحب نے اس سے ملزم کے موقف سے ایگری کیا تو اس کو جوڈیشل کیا، ورنہ وہ اس کو ریمانڈ دیتے. اچھا، اب آئی جی صاحب کا جو انکوائری اور رپورٹ مرتب کرنا ہے اس پہ ہمارے دوستوں نے، ساتھیوں نے ایک کویشچن کیا تھا، تو میں ان کا نام تو ریپیٹ نہیں کروں گا کیونکہ ایک ہماری بار میں ٹریڈیشن ہوتی ہے، بار میں ہماری روایات ہوتی ہیں. تو جس دوست کی روایات یا جس میں وہ جرگہ، پنچایت، اخلاقیات چیزیں ہم نے زندگی میں کمزور دیکھی ہیں تو عموماً ہم مطلب اس طرح بات نہیں کرتے. بہرحال لیگل کیپیسٹی میں ضرور آپ کو عرض کرتا ہوں کہ پراسیکیوٹر جو تھے وہ ٹیکنیکلی اور لیگلی وہ پارٹ اینڈ پارسل ہیں جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں. ان کے ایڈوکیٹ جنرل کے وہ سب آرڈینیٹ ہیں یا اسسٹنٹ ہیں، واٹ ایور یو سے، انڈر دی لا بھی اور پریکٹیکلی. اب وہ کہتے ہیں کہ چور سے جو زیادہ سامان ہے چوری کا وہ بھاگنے کے لیے تیز تھا. مطلب یہ ہے کہ پراسیکیوٹر صاحب جو تھے اسپیشل، وہ کیس فائل کیا ہے اکیوز سائڈ نے، اگریوڈ اور وکٹم ہے اکیوز سائڈ، اور بینگ اے پٹیشنر آئی ہے اکیوز سائڈ. یہ ریالٹی ہے اس کیس میں. اب وہ اپنا کیس اوپن نہیں کر رہے، اور شروع میں ہی جیسے کیس سٹارٹ ہوا اور وہ اوپن کرنے کے بعد پورا پریزنٹ نہیں کر رہے، اور بار بار وہ ان کو انٹرپٹ کر رہے ہیں کہ جناب میں اس کو آپ کو بریف دیتا ہوں، میں اب کرتا ہوں. تو جج صاحب نے ایک دو دفعہ ان کو پلائٹ لی اور دین تیسری دفعہ پھر سختی سے ان کو کہا کہ آپ ذرا ریلیکس رہیں. تو پھر جا کے انہوں نے کہیں اپنے آپ کو سٹاپ کیا. تو میں اس گفتگو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداریاں اور اتنا اوور ایکٹ کرنا یہ کسی بھی نارمل، کامن اور اسپیشل پراسیکیوٹر کے لیے اچھا نہیں ہوتا. تو ان کا تو رول تھا یہ والا. باقی جو لیگل رول ہے وہ بس پولیس کی باتیں جو جج صاحب آئی جی صاحب سے پوچھ رہے تھے اسلام آباد کے، وہ بھی انہوں نے کوشش کی، وہاں بھی ان کو تھوڑی سی جھاڑ پڑی. تو کچھ چیزیں ہیں جو ہماری وکلا کی ٹریننگ کا حصہ ہوتی ہیں، وہ میں نے آج ان میں مس دیکھی ہیں. اور کچھ چیزیں تو میں ہمیشہ ہی، ظاہر ہم کولیگ ہیں، ہم جانتے ہیں. تو اوور ایکٹ ہے اور زیادہ شو تماشا ہے، اور لا جو ہے وہ پراسیکیوشن اور یا اسٹیٹ سائڈ سے وہ بھی بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. اور ان کا یہ بونگا سا اور بے تکا سا اعتراض ہے جو آپ نے مجھے پوچھا کہ جناب یہ ریمانڈ اب چونکہ وہاں پہ ہولڈ ہو جائے گا اور جب یہ شہباز گل سے جب ہوگا وہاں سے سٹارٹ ہوگا، یہ ان کا سٹانس ایبسلیوٹلی رانگ ہے، انلیگل ہے، اگینسٹ دی لا ہے، اور اگینسٹ دی پرسکرائبڈ پروسیجر اور پریکٹس جو کرمنل جسٹس سسٹم میں ہے، پاکستان میں ہے، اسلام آباد میں ہے، یہ اس کے بھی خلاف ہے. تو اس پہ ہم صرف تھوڑا سا ہنس ہی سکتے ہیں ان کی اس قسم کی جو ہے ایکسرسائز اور سٹانس ایز میڈ بائی بفور دی آنریبل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ. بہت شکریہ، تھینک یو سو ویری مچ ٹائم دینے کے لیے. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہم نے